आखिर ये किसने ईजाद किया? कौन सी कौम नए साल का जश्न मनाती है, क्यों मनाती है और इस वक्त मुसलमानों को क्या रवैया इख्तियार करना चाहिए? आइए इस छोटे से और मुख्तसर से वीडियो में इस बात को वाज़ेह करते हैं। दुनिया के तमाम मज़ाहिब और कौमों में त्यौहार और खुशियाँ मनाने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। हर एक त्यौहार का कोई ना कोई पस मंज़र है और हर त्यौहार कोई ना कोई पैगाम देकर जाता है, जिनसे नेकियों की तरग़ीब मिलती है और बुराइयों को ख़त्म करने की दावत मिलती है। लेकिन लोगों में बिगाड़ आने की वजह से उनमें ऐसी बिदात व खुराफात भी शामिल कर दी जाती है कि उनका असल मकसद ही फौत हो जाता है। जैसे जैसे दुनिया तरक्की की मंजिल तय करती गई और मुहस्सब होती गई, इंसानों ने कल्चर और आर्ट के नाम पर नए जश्न और त्यौहार वज़ा किए। उन्हीं में से एक नए साल का जश्न भी है। दरअसल ये नए साल का जश्न ईसाइयों का ईजाद किया हुआ है। ईसाइयों में कदीम ज़माने से नए साल के मौके पर जश्न मनाने की रिवायत चलती आ रही है। इसकी एक वजह ये बताई जाती है कि उनके अक़ीदे के मुताबिक 25 दिसंबर को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। इसी की खुशी में क्रिसमस डे मनाया जाता है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में जश्न की कैफियत रहती है और यही कैफियत नए साल की आमद तक बरकरार रहती है। उन ईसाइयों की तरह बहुत से मुसलमान भी नए साल के मुंतज़िर रहते हैं और 31 दिसंबर का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। उन मुसलमानों ने अपनी इक़्तिदार और रिवायात को कमतर और हक़ीर समझकर नए साल का जश्न मनाना शुरू कर दिया है, जबकि ये ईसाइयों का तरतीब दिया हुआ निज़ाम तारीख़ है। मुसलमानों का अपना कमरी इस्लामी निज़ाम तारीख़ मौजूद है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से मरबूत है, जिसका आगाज़ मुहर्रमुल हराम से होता है। यही इस्लामी कैलेंडर है। लेकिन अफसोस तो ये है कि हम में से अक्सर को इसका इल्म भी नहीं होता। आज मुसलमान नए साल की आमद पर जश्न मनाता है, क्या उसको ये मालूम नहीं कि इस नए साल की आमद पर उसकी ज़िंदगी का एक बरस कम हो गया है? ज़िंदगी अल्लाह ताला की तरफ से अता करदा एक बेश कीमत नियामत है और नियामत के ज़ायल या कम होने पर जश्न नहीं मनाया जाता, बल्कि अफसोस किया जाता है। गुज़रा हुआ साल तल्ख़ तजर्बात, हसी यादें, खुशगवार वाक़यात और गम व अलम के हादसात छोड़कर रुखसत हो जाता है और इंसान को ज़िंदगी की बेथिबाती और नापायदारी का पैगाम देकर अलविदा कहता है। साल ख़त्म होता है तो हयात मुस्तार की बहारें भी ख़त्म हो जाती है और इंसान अपनी मुक़र्ररा मुद्दत की तकमील की तरफ रवा दवा होता रहता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाते हैं कि मैं किसी चीज़ पर इतना नादिम और शर्मिंदा नहीं हुआ जितना कि ऐसे दिन के गुज़रने पर जिसका सूरज गुरूब हो गया, जिसमें मेरा एक दिन कम हो गया और उसमें मेरे अमल में कोई इजाफ़ा ना हो सका। हज़रत हसन बसरी फरमाते हैं कि ऐ इब्ने आदम, तू अय्याम ही का मजमुआ है। जब एक दिन गुज़र गया तो यूँ समझ तेरा एक हिस्सा भी गुज़र गया। ये उम्र और ज़िंदगी जो हमको अता हुई है, वो सिर्फ़ आखिरत की अब्दी ज़िंदगी की तैयारी की खातिर अता हुई है कि हम उसके ज़रिए आने वाली ज़िंदगी को बेहतर बना सकें और अपने आमाल को अच्छा बना सकें। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि ये अय्याम तुम्हारी उम्रों के सहीफ़े हैं, अच्छे आमाल से इनको दवाम बख्शो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आदमी के इस्लाम की खूबी ये है कि वो फजूल चीज़ों से बचे। नए साल से मुताल्लिक़ किसी अमल को तलाश करने की कोशिश की तो कुरून उला का कोई और अमल तो न मिल सका। अलबत्ता बाज़ कुतुब हदीस में ये रिवायत निगाहों से गुज़री कि जब नया महीना या नए साल का पहला महीना शुरू होता तो अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरे को ये दुआ सिखाते और बताते, अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अम्नि वल ईमान व सलामती वल इस्लाम व रिज़वान मिनर रहमान व जवाज़िम मिनश शैतान। ऐ अल्लाह, इस नए साल को हमारे ऊपर अमन व ईमान, सलामती व इस्लाम
اور اپنی رضامندی نیز شیطان سے پناہ کے ساتھ داخل فرما۔ اس دعا کو پڑھنا چاہیے۔ نیز اس وقت مسلمانوں کو دو کام خصوصاً کرنے کی بہت ضرورت ہے، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ نیا سال ہمیں خاص طور پر دو باتوں کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ نمبر 1 ماضی کا احتساب، نمبر 2 آگے کا لائحہ عمل۔ نیا سال ہمیں دینی اور دنیاوی دونوں میدانوں میں اپنا محاسبہ کرنے کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ ہماری زندگی کا جو ایک سال کم ہو گیا ہے اس میں ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا۔ ہمیں عبادات، معاملات، اعمال، حلال و حرام، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کے میدان میں اپنی زندگی کا محاسبہ کر کے دیکھنا چاہیے کہ ہم سے کہاں کہاں غلطیاں ہوئی، اس لیے کہ انسان دوسروں کی نظروں سے تو اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کو چھپا سکتا ہے لیکن خود کی نظروں سے نہیں بچ سکتا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم خود اپنا محاسبہ کرو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے۔ اس لیے ہم سب کو ایمانداری سے اپنا مواخذہ اور محاسبہ کرنا چاہیے اور ملی ہوئی مہلت کا فائدہ اٹھانا چاہیے اس سے پہلے کہ یہ مہلت ختم ہو جائے۔ اسی کو اللہ جل شانہ نے اپنے پاک کلام میں ایک خاص انداز سے ارشاد فرمایا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے اور جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے ہماری راہ میں اس سے پہلے خرچ کرو کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو وہ کہنے لگے اے میرے پروردگار، مجھے تو تھوڑی دیر کی مہلت کیوں نہیں دے دیتا کہ میں صدقہ کروں اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں۔ اور جب کسی کا وقت مقرر آ جاتا ہے پھر اسے اللہ تعالیٰ ہرگز مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اس سے اللہ تعالیٰ اچھی طرح باخبر ہے۔ اپنی خود احتسابی اور جائزہ کے بعد اس کے تجربات کی روشنی میں بہترین مستقبل کی تعمیر اور تشکیل کے منصوبے میں منہمک ہونا ہوگا کہ کیا ہماری کمزوریاں رہی ہیں اور ان کو کس طرح دور کیا جا سکتا ہے، دور نہ صحیح تو کیسے کم کیا جا سکتا ہے۔ انسان غلطی کا پتلا ہے، اس سے غلطیاں تو ہوں گی ہی، کسی غلطی کا ارتکاب تو برا ہے ہی، اس سے بھی زیادہ برا یہ ہے کہ اس سے سبق حاصل نہ کیا جائے اور اسی کا ارتکاب کیا جاتا رہے۔ یہ منصوبہ بندی دینی اور دنیاوی دونوں معاملات میں ہو جیسا کہ حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 5 چیزوں سے پہلے 5 چیزوں کو غنیمت جان لو۔ نمبر 1 اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، نمبر 2 اپنی صحت و تندرستی کو بیماری سے پہلے، نمبر 3 اپنی مالداری کو فقر و فاقے سے پہلے، نمبر 4 اپنے خالی اوقات کو مشغولیت سے پہلے، نمبر 5 اپنی زندگی کو موت سے پہلے۔ آخرت کی زندگی کی کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار اسی دنیا کے اعمال پر منحصر ہے، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے، جس کا مطلب ہے اور ہر انسان کے لیے صرف وہی ہے جس کی کوشش خود اس نے کی ہے، اور بے شک اس کی کوشش عنقریب دیکھی جائے گی، پھر اسے پورا بدلہ دیا جائے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ ہر نیا سال خوشی کے بجائے ایک حقیقی انسان کو بے چین کر دیتا ہے، اس لیے کہ اس کو اس بات کا احساس ہوتا ہے میری عمر رفتہ رفتہ کم ہو رہی ہے اور برف کی طرح پگھل رہی ہے۔ وہ کس بات پر خوشی منائے، بلکہ اس سے پہلے کہ زندگی کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو جائے، کچھ کر لینے کی تمنا اس کو بے قرار کر دیتی ہے۔ اس کے پاس وقت کم اور کام بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ہمارے لیے نیا سال وقتی لذت یا خوشی کا وقت نہیں، بلکہ گزرے ہوئے وقت کی قدر کرتے ہوئے آنے والے لمحات زندگی کا صحیح استعمال کرنے کے عزم و ارادے کا موقع ہے، اور از سر نو عزائم کو بلند کرنے اور حوصلوں کو پروان چڑھانے کا وقت ہے۔